बुजुर्ग आते हैं, सुभान अल्लाह। इतने में एक बुजुर्ग आते हैं और जब मोइनुद्दीन की निगाहें पड़ती हैं तो पसीने से लबरेज थे, गर्मी की शिद्दत से परेशान थे। उन्होंने फौरन बंधने में पानी लाते हैं और सामने रख देते हैं और अर्ज करते हैं, हुजूर आप पहले अपने मुंह हाथ को धो लें, गर्मी बहुत है। अब बंधने में पानी दिया मोइनुद्दीन ने, वो बुजुर्ग अपने मुंह हाथ धुलते हैं। इतने में मोइनुद्दीन जाते हैं, अंगूर की बगान से अच्छा अंगूर तोड़कर उसे धुलकर प्लेट में लेकर आते हैं और कहते हैं, हुजूर मेरे पास इस जंगल में कुछ नहीं है, इस बगान में मेरे पास और कुछ नहीं है, हुजूर ये सिर्फ अंगूर है, आप इसे नोश फरमाएं, हुजूर आप इसे खाएं। अल्लाह। इतने में वो बुजुर्ग ने अंगूर खाते हैं। अब खाते खाते आप एक अंगूर का दाना उठाते हैं और मुंह में डालते हैं, मुंह से निकालते हैं, आए मोइनुद्दीन इसे तू खा ले, आए मोइनुद्दीन इसे तू खा ले। वहां मामला ये है कि महबूब और मुहिब में कोई नहीं है, सिर्फ वो बुजुर्ग है और मोइनुद्दीन है और अल्लाह की जात है, बाकी कोई नहीं है। मेरे प्यारे अजीजान मोहतरम, उस नौजवान ने हजरत मोइनुद्दीन ने अपने हाथों में लिया और उस अंगूर को खा गए। अंगूर का दाना खाना ही था कि आपके होशो हवास उड़ गए, होशो हवास गुम हो गए। अब जब मोइनुद्दीन को होश आती है तो देखते हैं कि बुजुर्ग नहीं है, बुजुर्ग नदारत है। आपकी कैफियत बदलने लगी, आपकी सोच बदलने लगी, आपके ऊपर रूहानियत तारी होने लगी, ये दुनिया उन्हें बुरी नजर आने लगी, ये दुनिया उन्हें अच्छी नहीं लग रही थी। इतने में उन्होंने एक दिन गुजरता है, 2 दिन गुजरता है, 3 दिन गुजरता है, गांव के जो यतीम है, जिनके पास एक धूर खेत नहीं है, जिनके पास कोई जरिया नहीं है, वो मोइनुद्दीन उन यतीमों को अपना खेत लिख देते हैं। गरम होता तो ठीक था, जाने दे। मोइनुद्दीन चिश्ती अपना खेत किसी यतीम के लिख देते हैं हक में, और पंचक्की जो होती है एक गरीब के हवाले कर देते हैं। सुभान अल्लाह। अपने हिस्से के चीज मिस्कीन पर सबीलिल्लाह कर देते हैं और चक्की भी गरीब के ऊपर सबीलिल्लाह कर देते हैं। और ये वसीयत फरमाते हैं जिसे चक्की अता करते हैं कि नौजवान मैंने तुझे अपनी चक्की अता की है, अगर कोई पानी किसी का खेत खुश्क हो रहा हो, किसी का खेत खराब हो रहा हो, पानी के बगैर उसकी फसल खराब हो रही हो, तो ये मोइनुद्दीन तुझे वसीयत करके जाता है कि उसका खेत कभी खराब ना होने देना, उसकी फसलें खराब ना होने देना, उसको पानी जरूर देना। अल्लाह अकबर। उस गरीब ने कहा, हुजूर बिल्कुल जैसा आप फरमाते हैं हम वैसा ही करेंगे। इतना कहकर मोइनुद्दीन मदीने के गली में पहुंच जाते हैं। अल्लाह अकबर। कुछ दिन आप मदीने के गलियों में घूमते हैं, मदीने में आप क़याम फरमाते हैं और फिर वहां से हुक्म होता है, आप वहां से फिर बगदाद की सरजमीन के लिए सफर करते हैं। जनाब आली बगदाद आ जाते हैं। बगदाद आने के बाद हुजूर सैयदना गौसे आजम पीराने पीर दस्तगीर अलैहि रहमत और रिजवान की बारगाह में आए। संजर में थे तो मोइनुद्दीन थे, मदीनतुल मुनव्वरा में थे तो मोइनुद्दीन थे, काबे बैतुल्लाह में आए तब भी मोइनुद्दीन थे, हुजूर सैयदना गौसे आजम की बारगाह तक जब आए तब भी मोइनुद्दीन है। एक दिन का ऐसे मसले गुजरते हैं कि आप गौसे आजम हैं और मोइनुद्दीन है, तीसरा कोई शख्स नहीं है। हुजूर सैयदना गौसे आजम इरशाद फरमाते हैं, ऐ मोइनुद्दीन मैं कुछ तुझसे कहना चाहता हूँ। सुभान अल्लाह। ऐ मोइनुद्दीन मैं तुझसे कुछ कहना चाहता हूँ। कहा हुजूर फरमाए क्या कहना चाहते हैं?
میرے پیران پیر دستگیر علیہ الرحمت الرضوان فرماتے ہیں کہ اے معین الدین، جو آج میرے پیچھے نماز ادا کرے گا فجر کی وہ جنتی ہوگا، جو آج میرے پیچھے فجر کی نمازیں ادا کرے گا وہ جنتی ہوگا، اور جو اس بات کو عام کرے گا وہ جہنمی ہوگا۔ اللہ بات دونوں ہے، نماز پڑھنا تو جنتی، بات کو آیا کرنا تو جہنمی۔ لیکن قربان جائیے معین الدین کی زندگی پر۔ اب بغداد کی سرزمین ہے، اب معین الدین بڑے ٹینشن میں سوچ پڑ گئے کہ کیسے کروں، کیا کروں۔ اپنا مزاج بنانے لگے اور سوچنے لگے کہ یار یہ بھی تو آپ نے کہا ہے کہ جو نماز پڑھے گا وہ جنتی، تو پھر خوف کس بات کی ہے؟ اے معین الدین، بغداد کی گلیوں میں نکل جا، 3 بجتے ہیں۔ معین الدین خانقاہ چھوڑ کر کے اور بغداد کی گلیوں میں نکل پڑتے ہیں۔ اے نوجوانوں اٹھو، اے پیارے اسلامی بھائی اٹھو، اے میرے نوجوانوں اٹھو، آج غوث عبد القادر کے پیچھے جو نماز فجر کی ادا کرے گا وہ شخص جنتی ہو جائے گا، وہ شخص جنتی ہو جائے گا۔ بغداد کے کوچے کوچے میں، بغداد کی گلیوں میں معین الدین یہ عام بات کو کرتے ہیں گھوم گھوم کر۔ پتہ چلا کہ جب فجر کی ٹائم ہو گیا ہے تو معین الدین مسجد میں آ جاتے ہیں۔ پتہ یہ چلتا ہے کہ غوث اعظم جب باہر مسجد میں آتے ہیں، حجرے سے جب مسجد میں داخل ہوتے ہیں تو دیکھ کیا رہے ہیں کہ مسجد پھل ہو گئی ہے، مسجد میں کوئی جگہ نہیں ہے۔ باہر نگاہیں پڑتی ہے تو پوری باہر کے بھی جگہ ختم ہے، جہاں پر انسان کو نماز پڑھنے کی جگہ نہیں رہ گئی ہے۔ آپ نے نگاہیں ولایت اٹھاتے ہیں، آپ دیکھتے ہیں چھتوں کی طرف، مکانوں کی طرف، تو چھتوں پر بھی کتیریں لگی ہوئی ہیں، چھتوں پر بھی لوگ کھڑے ہوئے ہیں۔ اللہ اللہ، اتنے میں حضور سیدنا غوث اعظم پیران پیر دستگیر علیہ الرحمت و رضوان آپ نماز پڑھاتے ہیں، آپ نماز پڑھاتے ہیں۔ جب نماز فجر کی ختم ہوتی ہے، اتنے میں حضور سیدنا غوث اعظم پیران پیر دستگیر علیہ الرحمت و رضوان بلاتے ہیں، اے معین الدین ادھر آ۔ معین الدین قریب میں جاتے ہیں، کہا اے معین الدین تو یہ بتا مجھے کہ جب میں نے یہ بات کہی تھی تو کہنے والا عبد القادر تھا اور سننے والا معین الدین تھا، تو اتنی یہ پبلک کہاں سے آ گئی، اتنے یہ مقتدی کہاں سے آ گئے، آخر یہ اس بات کو عام کون کس نے کیا ہے؟ تو حضرت معین الدین کہتے ہیں حضور قربان جاؤں میں آپ کے، قربان جاؤں میں آپ پہ، حضور یہ گستاخی میں نے کی ہے، یہ گستاخی میں نے کی ہے، بغداد کی گلیوں میں 3 بجے سے شور میں نے کیا ہے، لوگوں کو آگاہ میں نے کیا ہے۔ میرے غوث اعظم فرماتے ہیں کہ اے معین الدین کیا تمہیں جہنمی ہونے کا خوف نہیں آیا، تمہیں جہنم کا ڈر نہیں آیا، تمہیں جہنم میں جانے سے ذرا سے بھی خوف نہیں آئی جو تم اس بات کو آیا کیا؟ اللہ اکبر۔ معین الدین